अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम मसूद, कालम नगार रोजनामा जंग, और मैं हूं इस वक्त मुजफ्फराबाद में। आज 17 नवंबर 2025। कल जब मुजफ्फराबाद पहुंचा तो एक गैलेक्सी ऑफ पॉलिटिशियन थी। आज़ाद जम्मू कश्मीर के बहुत सारे एमएलए थे, टेक्नोक्रेट्स थे, आज़ाद कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले बेशुमार वकला थे, कुछ जजेस थे। एक बड़ा फंक्शन था। फंक्शन किसका था? वलीमा था ख्वाजा तारिक सईद के साहबजादे बासिम तारिक का। और ज़ाहिर है जो आज का मेरा व्लॉग है, इसमें एक बात ज़हन में रखें कि अगर आप समझते हैं कि इसमें कोई सनसनी है तो सॉरी, लीव इट। इसमें कोई सनसनी नहीं है। थोड़ी सी पॉलिटिक्स की बात करूँगा, क्योंकि एमएलए से मुलाकातें हुई और मुतवक्का वज़ीर आज़म आज मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर में जो अदम एतमाद है उसके सक्सेस का मुझे तो यकीनी सक्सेस लगती है। और फैसल राठौर साबिक वज़ीर भी रहे हैं, और वो बतौर वज़ीर आज़म सामने आएंगे। तो 3-4 माह में इलेक्शन होंगे, लेकिन जो हमारे अहबाब मिले, जो हमारे बड़े अच्छे दोस्त मिले, उसमें ख्वाजा काशिफ थे, काशिफ मीर थे, और खालिद गर्देजी थे, नईम चुगताई थे, कुछ और दोस्त भी मिले। और उन जर्नलिस्ट से जो मुझे समझ आई, वो ये समझते हैं कि अभी बहुत सारे काम जो हैं वो होने वाले हैं इलेक्शन कमीशन के एतबार से। वैसे तो इलेक्शन कमिश्नर साहब के पास एक अच्छी टीम होती है, अपना सेक्रेटरी होता है, काम होने में ज़्यादा देर नहीं लगती, सारे काम हो जाते हैं, इलेक्शन टाइम पे हो जाते हैं। अब कोई ताकतवर हल्के इसको देर से करना कराना चाहें, या इस पर कोई अपना एक इम्पैक्ट लाना चाहें, हर मामला तो इम्पैक्टफुल ही होता है ना जी। तो डेट इज समथिंग एल्स। इलेक्शन जो है वो टाइम पे बहरहाल हो सकते हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। आज मुलाकातें हैं कुछ सियासतदानों से। मुझे ख्वाजा फारूक पसंद हैं, अच्छे लोगों में से हैं, जो यहाँ के आज़ाद जम्मू कश्मीर के एमएलए हैं, उनमें से एक है। उनसे कल मुलाकात हुई थी, और लोगों से भी मुलाकात हुई। मेरी स्क्रीन पे आपको बहुत सौ के शक्ल नज़र आ रही होंगी, तस्वीर नज़र आ रही होंगी, किनसे मुलाकातें हुई। और मेरी कोशिश है कि आज का दिन भी हम कोई लोगों से मिलें और अपने एनालिसिस को कोई फाउंडेशन फराहम कर सके। अभी तक का जो मेरा एनालिसिस है उसकी तरफ जाने से कबल एनालिसिस ये है, आखिर क्यों पसंद आए राठौर साहब ही। राठौर साहब के फादर कितना बोल रहे हैं, कितना फ़ायदा हो रहा है, वो तो इस वक्त अल्लाह ताला के पास है, यानी खाल के हकीकी के पास है। उनके वालिद मोहतरम भी आपको पता है कि वज़ीर आज़म रहे, मुमताज़ राठौर साहब। तो पीपल्स पार्टी का फ़ायदा, पीपल्स पार्टी से वफा का फ़ायदा फैसल राठौर को मिल रहा है, अपने माजी का, अपने फादर जनाब मुमताज़ राठौर साहब का फ़ायदा मिल रहा है। या फरियाल तालपुर उन पे बहुत ट्रस्ट करती हैं। हमारे दोस्त जनाब राजा परवेज़ अशरफ साहब बहुत ट्रस्ट करते हैं, ये करते हैं, यानी ये सवाल नहीं है। दोनों फरियाल तालपुर और राजा परवेज़ अशरफ साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान बहुत ज़्यादा फैसल राठौर पे ट्रस्ट करते हैं। होने वाला क्या है, एनालिसिस क्या दूंगा, बात लंबी होगी, थोड़ा सा बाद में एक अर्ज करता चलूँ, थोड़ा सा माजी में जाते हैं। जनाब मुमताज़ राठौर और ख्वाजा सईद, ये दो बड़े नाम हैं, बड़े मोतबर नाम हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर के। ख्वाजा सईद चीफ जस्टिस रहे हाई कोर्ट के भी, फिर सुप्रीम कोर्ट के भी। ख्वाजा सईद चीफ जस्टिस रहे, अल्लाह ताला उन्हें सेहत तंदुरुस्ती दे। फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी रहे, और ये ख्वाजा तारिक सईद जिनके बेटे का वलीमा था, उनके फादर हैं। और उनके फादर के मुमताज़ राठौर साहब, राजा मुमताज़ राठौर, बहुत अच्छे दोस्त थे। सियासी दोस्ती नहीं थी, एक वाक़यातन दोस्ती थी उस दौर की, इखलास वाली, इम्तियाज़ वाली एक दोस्ती थी मुमताज़ राठौर साहब में और ख्वाजा सईद जस्टिस रिटायर्ड सईद साहब में। यानी वो दोस्ती जो मुमताज़ और सईद के दरमियान थी, वो वाकई सईद भी थी और मुमताज़ भी थी। अब ख्वाजा तारिक सईद जो इन दिनों कश्मीर कौंसिल के मेंबर हैं और भारी अक्सरियत से जीते थे, उनमें और मुमताज़ राठौर के साहबजादे फैसल राठौर के दरमियान एक मुआहदा था। वहाँ ख्वाजगान के वोट, ख्वाजा बरादरी के वोट ज़्यादा है राठौर बरादरी से, लिहाजा ये दोनों मिले तो वो इलेक्शन उस हल्के से जीता जा सकता है, वरना गुजर बरादरी ज़्यादा है। और मेरे दोस्तों को, पाकिस्तान के सब दोस्तों को पता है कि बड़े लोगों के अलावा बड़ी बरादरियों का एक अहम असर रसूख होता है जम्मू कश्मीर की सियासत पर। अब बात को आगे बढ़ाते हैं। अब फैसला ये हुआ कि एक दफ़ा इलेक्शन लड़ा करेंगे, ये कोई 2-3 टर्न पहले हुआ जनाब तारिक सईद साहब, और एक दफ़ा फैसल राठौर। पिछला इलेक्शन जो है वो फैसल राठौर साहब ने जीता,
اس سے پچھلا الیکشن طارق سعید صاحب نے ہارا, انہیں ٹکٹ دیا پیپلز پارٹی نے. اور اس سے پیچھے جائیں تو اس وقت جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, فیصل راٹھور اس میں وزیر بنے. اب کی دوستی, یعنی میں نے کہا وہ دوستی ہی سعید اور ممتاز تھی جو ممتاز راٹھور اور خواجہ محمد سعید صاحب کے درمیان تھی. یہ سیاسی دوستی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں, جو میں نے محسوس کیا وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دوستی ہے, یعنی پچھلی نسل سے چلتی آ رہی ہے, لیکن اس میں سیاست ہے, بہت کام کرتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. برادری بڑی ہے, خواجہ برادر زیادہ ہیں اس حلقے میں حویلی کے جہاں سے فیصل راٹھور آج کل کے جو وزیر اعظم ہیں, نامزد وزیر اعظم تو وہ ہیں. لیکن جب اس سائنس کی, پولیٹیکل سائنس کی سب کو سمجھ آتی ہے, جب خواجہ طارق سعید الیکشن لڑتے ہیں تو ووٹ کہاں جاتے ہیں, راٹھوروں کے حلقے سے ووٹ کیوں نہیں ملتے. اب آپ یقین کیجئے, یہ میرا جو تجزیہ ہے یہ بالکل ان بائسڈ ہے. پچھلے دنوں میرا ایک سوشل میڈیا پہ مضمون تھا کہ ایک ڈالی کے دو پھول. کل میں رات لاہور بات کر رہا تھا مظفر آباد میں بیٹھ کے, تو انہوں نے کہا جی ہمیں تعارف ہے دونوں کے حلقوں کا. یہ آپ نے لکھا تھا کہ پیپلز پارٹی کی ڈالی کے ہی دونوں پھول ہیں, فیصل راٹھور بھی اور طارق سعید بھی. تو انہوں نے کہا کہ آج آپ کی سوشل میڈیا پہ فوٹو دیکھی فیصل راٹھور کے ساتھ, نعیم مسعود صاحب, کہیں طارق سعید کی ٹھپ تو نہیں ہو گئی سیاست. تو میں اپنے لاہور کے دوستوں کو, لاہور کے سیاست سے تعلق رکھنے والے کراچی کے دوستوں کو, پیپلز پارٹی کے حلقوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں, جو میرا انالیسز ہے آپ کے سامنے, کہ خواجہ طارق سعید کی ٹھپ نہیں ہو سکتی سیاست. یہ تو ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی اسے ٹکٹ دے یا نہ دے, جس طرح انہیں ماضی میں زکوٰۃ و شرک کمیٹی کا غالباً چیئرمین بنایا گیا, اور اب وہ کشمیر کونسل کے ممبر ہیں. اتنی ان کی حیثیت ہے, ورنہ ان کے یہ تو وزیر اعظم ہار جائیں گے اگلے الیکشن میں. 4 دن کی چاندنی ہے, پھر اندھیری رات ہے, کیونکہ الیکشن تو ہونے والے ہیں. پہلے وزیر اعظم کو فارغ کیا گیا, اگر انہیں کیا گیا. اب تھوڑے دنوں کے لیے آئیں گے فیصل راٹھور. اب تھوڑے دنوں میں پیپلز پارٹی کو کیا ملتا ہے؟ کچھ نہیں ملنے والا. پیپلز پارٹی کیا کوئی ریگنگ کر سکے گی؟ نہیں کر سکے گی. ایک پیپلز پارٹی کو جیتنا پڑے گا, ہاں پاپولیرٹی آئے گی, کچھ لوگ ادھر آ جائیں گے, ٹکٹ ہولڈر بڑی برادری کے آ جائیں گے, اور وہ جو جیتنے والے ہیں وہ آ جائیں گے. یہ پیپلز پارٹی کو اس کم بیک کا ایک بڑا موقع ملا ہے. لیکن آپ کہیں کہ اس میں کوئی بڑے کام ہو جائیں گے ضلعی لیول پہ یا ریاست لیول پہ, تو آئی ڈونٹ تھنک سو. بہرحال معاف کیجیے گا, اب خواجہ طارق سعید کی سیاست ٹھپ نہیں ہوتی, انہیں پھر آفت ہے. لیکن میں خواجہ طارق سعید کو کہوں گا اپنے حلقے میں گرپ پہلے سے زیادہ مضبوط رکھے. یہاں جو دکھتا ہے وہی بکتا ہے, اور سیاست کا دل پتھر کا ہوتا ہے. کبھی کبھی آنکھیں بھی پتھر کی ہو جاتی ہے, سامنے بڑی چیز سیاست کو نظر نہیں آتی, حرص و ہوس نظر آتا ہے. سو یہ جسچر کل جو میں نے دیکھا خواجہ طارق سعید کا باسم طارق کے ولیمے میں, جو ان دونوں کے درمیان اور حویلی کے لوگوں کے درمیان, دیگر کے درمیان, دیٹ واز ویری گڈ. لیکن اس سے سیاسی چیزوں سے, سیاست میں 2 اور 2 جمع 4 نہیں ہوتے, یا 3 ہوتے ہیں یا 5 ہوتے ہیں. اب 3 پہ جانا ہے یا 5 پہ جانا ہے. اس لیے میرے خیال میں فیصل راٹھور کو بھی دیکھیں, میری فیصل راٹھور صاحب سے بھی اتنی ہی نیاز مندی ہے جتنی خواجہ طارق سعید سے. لیکن خواجہ طارق سعید کے ساتھ بہرحال ماضی میں زیادتی ہوئی ہے. کبھی میری ملاقات ہوئی راجہ پرویز اشرف سے آج کل میں یا واپسی میں اسلام آباد سے, تو میں ان سے بات کروں گا. اچھا, میری جو نیاز مندی آپ سمجھے ممتاز راٹھور کے صاحبزادے فیصل راٹھور سے, اس کی وجہ یہ ہے میں نے ان کے باپ کو اسٹڈی بھی کیا ہوا ہے اور ملا بھی ہوا. گو ہمارے وہ نوجوانی کے دن تھے. اس میں جو سب سے بڑا کریڈٹ ہے ممتاز راٹھور پہ ٹرسٹ کرتی تھی بے نظیر بھٹو, اور فیصل راٹھور پہ ٹرسٹ کرتی ہیں فریال طانپور, گویا بلاول کرتے ہیں, گویا آصف علی زرداری کرتے ہیں. تو انہوں نے جتنا ٹرسٹ کمایا ہے, طارق سعید ان سے زیادہ محنت کر کے, یعنی فیصل راٹھور سے زیادہ محنت کر کے پیپلز پارٹی کا وہ ٹرسٹ نہیں کما سکے. لیکن اگر مجھ سے پوچھا جائے, شاید سنسیئرٹی وائز اور پولیٹیکل جو ایک ویژن ہوتا ہے اس میں طارق سعید آگے ہی ہوں گے. لیکن مسئلہ ہے آزاد کشمیر کا کہ یہاں برادری کو جو ریپریزنٹ یا پریزنٹ کر رہا ہوتا ہے, اور پھر ہمارے دوست جن پہ مہرباں ہوں وہی وزیر اعظم ہوا کرتے ہیں. آج کے لیے اتنا جی, آج کی باتیں آ جائیں. میرا خیال ہے السلام علیکم.
بہتر دے سکوں.